अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ताला ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम और उसकी कौम का तज़किरा कुरान करीम की 5 सूरतों में बयान फरमाया है। कौम शुएब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नापतोल में कमी के बिना पर अजाब में मुब्तला फरमाया, जो शदीद जलजला और आग की बरसात की सूरत में था। अहले मदीन को कौम शुएब कहा जाता है। मदईन एक कबीले का नाम है और उसी नाम पर एक बस्ती मशहूर हुई। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की एक साहिबजादे का नाम मदईन था, जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तीसरी अहलिया कतूरा के बदन से पैदा हुए। इसी निस्बत से सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम के खानदान बनी कतूरा कहलाता है। मदईन बिन इब्राहिम अपने अहल व अयाल के साथ अपने सोतेले भाई हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पहलू में हज्जाज मुकद्दस में आबाद हो गए थे। ये खानदान आगे चलकर एक बड़े कबीले में तब्दील हो गया। यूं एक बड़ी बस्ती वजूद में आई जो मदईन के नाम से मशहूर हुई। अहले मदीन खालिस अरब कौम थी। शहर मदईन शाम के अतराफ में सरजमीन मान के करीब वाक़ है। ये हज्जाज में शाम से मुत्सल एक ऐसी जगह आबाद थी जिसका अर्जुल बलद अफ्रीका के जुनूबी सहरा के इलाके कफत के अर्जुल बलद के ऐन मुताबिक है। शहर मदईन शाम के अतराफ में सरजमीन मान के करीब वाक़ है। ये हज्जाज में शाम से मुतसल ऐसी जगह आबाद थी जिसका अर्जुल बलद अफ्रीका के जुनूबी सहरा के इलाके कफत के अर्जुल बलद के ऐन मुताबिक। ये लोग बड़े आसूदा हाल, साहिब सरूत और बुलंद इकबाल थे। पेशा तिजारत था, मगर अफसोस कर गैरुल्लाह की परस्तिश और नापतोल में कमी करते थे। दुनिया में सबसे पहले नापतोल में कमी इन्हीं लोगों ने मुतारिफ कर। अल्लाह ताला ने इनकी कौम में से एक नेक बंदा हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को उन पर मबऊस फरमाया। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने इन्हें इस फ़अल कबी से रोका और रब की गिरफ्त से डराया। आप इन्हें मुसलसल वाज व नसीहत करते रहे। परवरदिगार आलम ने हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को बेहतरीन खतीबाना सलाहियतों से नवाजा था। उनकी पुरअसर तकारीर, पुख्ता दलाइल और ईमान अफरोज वाज व नसीहत के बिना पर मुफस्सरीन ने उन्हें खतीबुल अंबिया के नाम से नवाजा है। अपने आला खुदादाद सलाहियतों को बरोकार लाने के बावजूद कौम शुएब पर कोई असर न होता, बल्कि दिन ब दिन उनकी बदअमालियों में इजाफा होता जा रहा था। ये कौम न सिर्फ कुफर व शिर्क में मुब्तला होकर हुकूकुल्लाह के खिलाफ वर्जी कर रही थी, बल्कि नापतोल में कमी करके हुकूकुल इबाद भी पामाल कर। गरीबों से भत्ता वसूल करना और जबरदस्ती टैक्स लेना भी पहली बार कौम शुएब ही ने मुतारिफ करवाया। ये लोग रास्तों में घाट लगाकर बैठ जाते और हर आने जाने वाले से भत्ता वसूल कर। कुरान करीम ने इनमें मौजूद 3 तरह के अयूब बयान किए। 1, कुफर व शिर्क में मुब्तला थे, दरख्तों की पूजा करते थे। 2, व्यापार में बेईमानी, नापतोल में कमी करते थे। 3, रास्तों में बैठकर लूट मार करते थे, लोगों के अमवाल छीनते और गुंडा टैक्स वसूल करते। कौम शुएब ने हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को झुटलाने में एड़ी चोटी का जोर लगाया। चुनाचे कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, ऐ शुएब, तेरी बहुत सी बातें तो हमें समझ ही नहीं आई। सूरह हूद आयत 51। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की बीनाई कमजोर थी, जिस्मानी एतबार से भी कमजोर वो लागर थे। लिहाजा ये सब उनका मजाक उड़ाते और कहते, ऐ शुएब, तू हमारे दरमियान एक बेजोर आदमी है। सूरह हूद आयत 51। दरअसल ये उनका गुमान था कि बात का सच्चा वही होता है जो कवि व ताकतवर हो। ये उनकी सही गुमराही थी। फिर आपको धमकी देते हुए कहते, ऐ शुएब, अगर तेरे कबीले का ख्याल न होता तो हम तुझे कभी का संसार कर चुके होते। तेरा बलबूता तो इतना नहीं है कि हम पर भारी हो। कौम के इन सख्त तरीन धमकियों के बावजूद हजरत शुएब अलैहिस्सलाम अपनी कौम को वाज व नसीहत फरमाते रहे। इरशाद बारी ताला है, ऐ मेरी कौम, तुम अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा कोई तुम्हारा माबूद नहीं। तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से वाज दलील आ चुकी है। बस तुम नाप तोल पूरा किया करो, फसाद मत फैलाओ और तुम सड़क पर इस गरज से ना बैठा करो कि अल्लाह पर ईमान लाने वालों को धमकियां दो और उन्हें अल्लाह के राह में रोको। तुम कम थे, अल्लाह ने तुम्हें ज्यादा कर दिया, और देखो
تم سے پہلے کیسا انجام ہوا فساد کرنے والوں کا۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی اس نصیحت اور تنبیہ کے جواب میں قوم کے متکبر سرداروں نے کہا، اے شعیب، ہم تمہیں اور تمہارے ایمان والوں کو اپنی بستی سے نکال دیں گے، یا تو تم ہمارے مذہب میں واپس آ جاؤ یا تم ہماری بستی سے نکل جاؤ۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے قوم کی اصلاح کے لیے 3 باتیں فرمائی تھیں۔ اول، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ دوم، ناپ تول میں کمی نہ کیا کرو، اور سوم یہ کہ جس طرح ناپ تول میں کمی کرنا حرام ہے، اسی طرح حقوق الانسانی میں کمی بھی حرام ہے۔ کسی کی عزت و آبرو پر حملہ کرنا، جس کی اطاعت واجب ہو اس کی اطاعت میں کمی کرنا، جس شخص کی تعظیم و تکریم واجب ہو اس میں کمی کوتاہی کرنا، یہ سب اموار اسی جرم میں شامل ہیں جو شعیب علیہ السلام کی قوم کیا کرتی تھی۔ حضرت فاروق اعظم نے ایک شخص کو جلدی جلدی رکوع سجدہ کرتے دیکھا تو فرمایا، قد تففت، یعنی تو نے ناپ تول میں کمی کر دی۔ علامہ طبری نے فرمایا کہ جو لوگ راستوں میں بیٹھ کر خلاف شرعی ناجائز ٹیکس وصول کرتے ہیں وہ بھی قوم شعیب علیہ السلام کی طرح مجرم ہیں، بلکہ ان سے زیادہ ظالم و جابر ہیں۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے ہر ممکن کوشش کر لی کہ کسی طرح اپنی قوم کو اعمال بد سے بچا کر راہ راست پر لے آئیں، لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ یہ قوم اپنے کفر و شرک پر مصر ہے اور ان پر واعظ و نصیحت کا کوئی اثر نہیں ہوگا تو کہا، اچھا تم اپنے ڈگر پر چلتے رہو، ان قریب تمہیں جھوٹے سچے کا اور اس بات کا کہ رسوا کن عذاب کا مستحق کون ہے علم ہو جائے گا، تم انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ منتظر ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے قوم شعیب پر 3 طرح کے عذاب کا ذکر فرمایا ہے۔ سورۃ الاعراف میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بس ان کو زلزلے یعنی زمینی بھوچال نے آ پکڑا، سو وہ اپنے گھروں میں اوندھوں کے اوندھے پڑے رہ گئے۔ سورۃ الاعراف آیت 51۔ سورہ ہود میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، ظالموں کو سخت جھنگال کے عذاب نے آ دبوچا جس سے وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے، گویا ان میں کبھی بسے ہی نہ ہوں۔ سن رکھو مدائن پر ویسے ہی پھٹکار ہے جیسے قوم سمود پر تھی۔ سورۃ الشعراء میں فرمایا، ان لوگوں نے شعیب کو جھٹلایا، صاحبان کے عذاب نے ان کو آ پکڑا، شک وہ بڑے سخت دن کا عذاب تھا۔ سورۃ الشعراء آیت نمبر 189۔ متکبر سرداروں نے جب حضرت شعیب علیہ السلام سے یہ کہا کہ اے شعیب، اگر تم سچے ہو تو اپنے رب سے کہہ کر ہم پر آسمان سے عذاب کا ایک ٹکڑا ہی گرا دو۔ سورۃ الشعراء آیت نمبر 187۔ عذاب آنے کی اس فرمائش کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام کو مکمل یقین ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے دلوں پر مہر ضبط فرما دی ہے اور اب ان پر کسی بات کا اثر نہ ہوگا، تو انہوں نے اپنے رب سے دعا فرمائی، اے پروردگار، ہم میں اور ہماری قوم میں انصاف کے ساتھ فیصلہ فرما دے، اور تو سب سے اچھا فیصلہ کرنے والا ہے۔ سورۃ الاعراف آیت 99۔ ابن کثیر فرماتے ہیں کہ اللہ نے جو صفات اہل مدین کی بیان فرمائی ہیں وہ اصحاب ایک کے بھی فرمائی، دونوں ایک ہی طرح کی برائیوں میں مبتلا تھے اور ایک ہی جماعت و امت تھے، لیکن کئی قسم کے عذاب سے ہلاک ہوئے، اور اللہ نے ہر جگہ وہاں کے مناسب عذاب کا ذکر فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان پر سخت گرمی مسلط فرمائی اور 7 دن مسلسل ہوا بند رکھی، جس کی وجہ سے نہ پانی ان کی گرمی دور کر سکا نہ سایہ، چنانچہ یہ لوگ وحشت کے عالم میں گھروں سے نکل کر جنگل کے جانب بھاگے، جہاں ان پر بادلوں نے سایہ کر لیا۔ یہ سب نہایت خوشی خوشی بادلوں کے اس گہرے سائے تلے جمع ہو گئے، ابھی وہ لوگ اس پر آلودہ سائے سے پوری طرح لطف اندوز نہ ہو پائے تھے کہ اچانک کالے سائے بادلوں میں سے آگ کے بھڑکتے ہوئے شعلے برسنے شروع ہو گئے، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے زمین نے اپنی پوری قوت کے ساتھ انہیں جھنجھوڑ ڈالا، یعنی شدید زلزلے نے انہیں آ گھیرا۔ پھر آسمان سے ایک چیخ بلند ہوئی تو اس سے ان کے کلیجے پھٹ گئے، جسموں کو تباہ و ویران کر دیا، اور یہ سب اوندھے گرے پڑے رہ گئے۔ مفسرین کے مطابق یہ 2 قومیں تھیں جن کے نبی حضرت شعیب علیہ السلام تھے، جبکہ ان دونوں پر عذاب کی نوعیت بھی الگ الگ تھی۔ بعض کا خیال ہے کہ قوم شعیب کے 3 گروہوں پر الگ الگ عذاب نازل کیا گیا تھا، واللہ عالم۔ بہرحال قرآن کریم اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ قوم سمود کی طرح
पूरी कौम शोएब को भी अजाब के जरिए खत्म कर दिया गया। कौम पर अजाब आता देखकर हजरत शोएब अलैहिस्सलाम और उनके साथी वहां से चल दिए। हजरत शोएब अलैहिस्सलाम और उसके साथी मक्का मुअज़्ज़मा आ गए और फिर आखिर तक वहीं कायम रहा। कौम की इंतहाई सरकशी और नाफरमानी से मायूस होकर शोएब अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ तो कर दी, मगर जब उनके नतीजे में कौम पर अजाब आया तो पैगंबराना शफकत के सबब दिल दुखा, तो अपने दिल को तसल्ली देने के लिए कौम से खिताब में फरमाया कि मैंने तो तुम्हारे रब के अहकाम तुम तक पहुंचा दिए थे और तुम्हारे खैर ख्वाही में कोई फरोगश न की थी, मगर मैं काफिर कौम का कहां तक गम करूं।